अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस वक्त हम मिस्कीन एजुकेशन वक्फ कमेटी के द्वारा जो रहमत लैब का जो काम किया गया है, रहमत लैब यानी कि एक ऐसी लैब का यहाँ पे शुरुआत की जा रही है जो कि लोगों को राहत दर, सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम होती है, मरीज़ जब कोई डॉक्टर के पास जाता है, उसके हाथ में कोई भी चेकअप का पर्चा जब दिया जाता है तो उसके लिए बड़ी मुश्किलें हो जाती है। वो समझता है कि मेरी जेब से अब खर्चा ज़्यादा होने वाला है। तो इसी को लेते हुए मिस्कीन एजुकेशन वक्फ कमेटी की जानिब से रहमत लैब के नाम से एक लेबोरेटरी चालू की है। वहाँ हमारे ख़ास मेहमान हज़रत मौलाना, हमारे शहर की जान हज़रत मौलाना रफ़ीक साहब मौजूद हैं। मैं हज़रत से गुजारिश करूँगा कि कौम मिल्लत को एक ऐसा मैसेज दिया जाए हमारे इस चैनल के माध्यम से, ताकि हर गली महल्लों के अंदर, हर सोसाइटी के अंदर इस तरह के बड़े बड़े कामों को किया जाए। हज़रत, आप यहाँ मौजूद हैं, कौम को क्या मैसेज देना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अपने मुस्लिम कौम को यही पैगाम देना चाहता हूँ कि इस किस्म के जितने भी राहत के काम किए जाते हैं उनसे फ़ायदा हासिल किया जाए और इनकी तरक्की के लिए दुआ भी मांगी जाए। यकीनन ये काम हम करते नहीं हैं, हमसे ये काम लिए जाते हैं। और मैंने अभी कहा कि ये एहसान हम न जतलाएं कि हम बादशाह की खिदमत करते हैं। एहसान तो बादशाह का है, अल्लाह का है कि हमसे ये काम ले रहा है। यकीनन हमारे दिल में खुशी होती है कि जब हम इस रहमत लेबोरेटरी को देखते हैं तो हमारे दिल में खुशी का जज्बा इसीलिए जोश में आता है कि आज के ज़माने में ये बहुत ज़रूरी है मुस्लिम कौम के लिए कि उनकी राहत का इंतज़ाम किया जाए और उनके लिए खैर का ज़रिया बनाया जाए। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला इस रहमत क्लिनिक को और इसमें काम करने वाले हमारे जितने भी अहबाब हैं, हमारे सैयद जाबिर अली साहब और दीगर हजरात, ये मुबारकबादी दिए जाने के काबिल हैं कि ये काम कर रहे हैं कि जिससे इंसानियत ज़िंदा हो और इंसानियत की खिदमत का जज्बा लोगों के दिलों में पैदा हो। दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना ताअत के लिए कुछ कम न थे कर्रोबियाँ। सिर्फ इबादत के लिए पैदा करना था तो फरिश्तों को अल्लाह ने पैदा किया है। खिदमत खल्क़ भी इबादत है और ये लोगों को बताने की ज़रूरत है। तो इसलिए आज हम इस प्लेटफॉर्म से काम कर रहे हैं। मेरी दुआ है मिस्कीन एजुकेशन ट्रस्ट कमेटी को अल्लाह कबूल फरमाए और उम्मत के लिए खैर का ज़रिया फरमाए। आमीन। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मोहम्मद रफ़ीक, खादिम जमीयतुल उलमा गुजरात। शॉर्टकट में पूरे मदरसे के निज़ाम के साथ आपके यहाँ क्या क्या एक्टिविटीज़ हैं? अव्वल तो अल्लाह तबारक व तआला का बहुत बड़ा शुक्र एहसान है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें खिदमत करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। इस मुख्तसर उम्मत की छोटी सी जगह के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे ज़रूरियात के काम अंजाम दिए जाते हैं। मिस्कीन एजुकेशन वक़फ़ कमेटी में स्कीमात आती में एक तो मदरसा चलता है और दूसरे नंबर के ऊपर क्लिनिक चलती है, तीसरे नंबर पे ट्यूशन चल रहा है और अभी आज जुमेरात के दिन, आज के दिन से जो है लेबोरेटरी का काम जो है वो शुरू किया गया है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़ल व करम से दुआ फरमाए कि अल्लाह तबारक व तआला इसकी ज़रूरियात का ख़जाना गैब से जो है वो अल्लाह बेहतर से बेहतर इंतज़ाम फरमाए। इसलिए जहाँ भी ये काम होते हैं शहर के अंदर और जगह भी है, मुख्तलिफ़ जगहों के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला इनकी भी मदद फरमाए। और ये एक छोटी सी मुख्तसर सी जो है जमात है, हमारे साथी है, ये काम अंजाम देते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह जब तक अल्लाह तबारक व तआला ने जिस्म में रूह रखी है इंशाअल्लाह खिदमत करते रहेंगे, क्योंकि हमने हमारे बड़ों से सुना है, हमारे अकाबिर के से सुना है और बरकत हमारे बड़ों के साथ होती है, उनकी बातें भी बड़ी होती हैं।
انہوں نے یہ کہا کہ جتنی انسان عبادت سے جو ہے وہ اللہ کا قرب نہیں حاصل کر سکتا ہے، وہ خدمت کے ذریعے سے قرب حاصل کر سکتا ہے. یہ چیز ہمارے سامنے ہے، اس لیے الحمدللہ سب مل کر خدمت انجام دے رہے ہیں. دعا فرمائے اللہ تعالیٰ کامیابی عطا فرمائے. دیکھو، سب سے پہلے تو یہ لیب غریب آدمیوں کو اتنی کوسٹلی پڑتی ہے کہ بیچارے لیبوں کے اندر خالی ہو جاتے ہیں، اتنے بڑے بڑے چارجز لیتے ہیں. یہ ایریا غریب ایریا ہے اور ہندو مسلم دونوں بیچارے روز لا کر روز کھانے والے لوگ ہیں. تو مسکین ایجوکیشن ٹرسٹ کی جانب سے قاری انس صاحب اور ان کی ٹیم نے ایک اس ایریا میں پہل کی ہے، بالکل راحت در، یعنی بالکل جیسا کہ ہمارا ڈاکٹر کے کنسلٹنگ مائنور چارج ہوتے ہیں وہ ہم لے کے یہاں پہ ملیریا ہے، ڈینگو ہے، ٹائیفائڈ ہے، D3 ہے، B12 ہے، اور جو بھی جتنے بھی ٹیسٹ ہے باڈی کے بلڈ کے وہ تمام ٹیسٹ ایک ایسے جیسے کہ ایک کارپوریشن کا راحت در ہوتا ہے نا، اس سے بھی کم راحت در میں یہاں پہ ہوگا. اور یہ لوگ نے جو کامگیری کی ہے، یہاں پہ ڈاکٹر بھی آتے ہیں، لوگوں کو کنسلٹنگ کرتے ہیں، اوپر مدارس چلتا ہے، ٹیوشن کلاسز چلتے ہیں. اور جب بھی کچھ آفت آتی ہے ہمارے شہر میں، جیسا کہ فلڈ آیا، لاک ڈاؤن آیا، تو یہاں سے غریب ہو، اناتھ ہو اور بیواؤں کو بھی اس کی کیٹ وغیرہ کی تقسیم کی جاتی ہے. اس میں کوئی بھی ذات بات دھرم کا وہ نہیں ہے. یہاں پہ ہندو مسلم لوگ غریب رہتے ہیں اور سبھی لوگ اس کا فائدہ اٹھائیں گے اور سبھی ذات کے انشاءاللہ ٹیسٹ ہو گئے اور اس ٹیسٹ کے اندر لوگوں کو راحت ہوگی، فائدہ ہوگی. کئی جگہ پہ لوگوں کو یہاں پہ لیبوں میں چھیتر پنڈی بہت ہوتی ہے، اس سے یہ ایریا اور آجو بازو کے ایریا کو اس سے راحت ہوگی اور ان کے جو جیب خالی ہوتے ہیں وہ جیب کم خالی ہو گئے. اور میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں آج کے اس موقع کے اوپر. ہماری مسکین ایجوکیشن ٹرسٹ کے قاری انس صاحب، پوری ان کی ٹیم، ہمارے ڈاکٹر جاوید صاحب ہے، یہ بھی فی سبیل اللہ خدمت کے لیے تیار ہوئے. بہت بڑی بات ہے آج کے بہت بڑی بات ہے. اس وقت کے اندر لوگ پروفیشنل ہو گئے اور انہوں نے خدمت کا آفر دیا ہے اس کی ٹرسٹ کو، اس کے لیے میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں. اور ایسے اور جگہ بھی ایسے لیب کھلنے چاہیے. آج یہ کام ایکچولی گورنمنٹ کا ہے مگر پرائیویٹ سنستھا کریے. تمام ایسی سنستھاؤں کو میں ابھینندن کرتا ہوں رام کو اور اس بستی کے ان نوجوانوں کو جو قاری انس صاحب کا سپورٹ کرتے ہیں. ایک بندہ پہل کرتا ہے، اس کی سپورٹ میں اگر پورا کارواں کھڑا ہو جاتا ہے تو یہ بڑے شہر بڑے ملک کے لیے ایک بہت بڑا میسیج ہوا کرتا ہے. قاری انس صاحب ہر موقع پر کچھ نہ کچھ نیا ایجاد کرتے رہتے ہیں اور یہ ہر محلے کے اندر، میرا ماننا تو یہ ہے ہر محلے کے اندر ہونا چاہیے. اس طرح کے کام بڑے بڑے ایسے غریب علاقے ہیں جہاں پر لوگوں کے ساتھ بہت دھوکہ دھڑی کے معاملے ہوا کرتے ہیں اور ان کو بہت زیادہ پریشان کیا جاتا ہے. لیکن قاری انس صاحب چونکہ اس مدرسے کے ساتھ ساتھ دین کے ساتھ ساتھ دنیا کے کاموں کو ساتھ میں لے کر چل رہے ہیں اور اللہ ان کی عمر میں برکت دے ہوئے. ہمارے یہ مولانا صاحب اور یہ پوری ٹیم ہے ان کی، جو ہر موقع پر قوم کے ساتھ کاندھے سے کاندھا ملا کر کھڑے ہو کر ایک امت کو ایک میسیج دیتے ہیں کہ نہیں، صرف ہم نہیں بلکہ پورا سماج ہمارا اس کام کے لیے آگے آئے. تو میں اپنے چینل کے ذریعے ایک میسیج یہ بھی دینا چاہتا ہوں کہ جس طرح سے قاری انس صاحب کام کر رہے ہیں، اس طرح سے قاری انس کے ساتھ میں اور بھی قاری اور بھی علماء ہر محلے کے اندر اور بھی اس طرح کے لیڈر ہر محلے کے اندر کھڑے ہونے چاہیے. ہر وقت کسی نہ کسی فنکشن کے اندر یہ تیار رہتے، حاضر رہتے، کورونا ہو چاہے کچھ بھی ہو. یہ مسکین ایجوکیشن بہت اچھی کامگیری کرتا ہے. اس کے لیے ہر وقت ہم ان کے ساتھ میں بھی، ہماری ٹیموں کے ساتھ میں ہر وقت. اللہ تعالیٰ ان کو اور آگے بڑھائے. اسے ہمارے آمین.